बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसी तस्बीह लेकर हाजिर हुई हूँ, ऐसे कलिमात लेकर हाजिर हुई हूँ जिनके पढ़ते ही इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हर गम से निजात अता फरमाएगा, हर परेशानी को खत्म फरमाएगा और रिज़्क और दौलत को वसीओ को शादा करेगा और ऐसी ऐसी जगह से आपको रिज़्क और दौलत अता फरमाएगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी न किया हो, और आपके तमाम गुनाहों को मुआफ फरमाएगा और आपकी मगफिरत भी फरमाएगा। इसके अलावा इस अमल के पढ़ते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन आपके चेहरे को रोशन करेगा और ऐसा रोशन करेगा कि आपका चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमक उठेगा। इसके अलावा इस अमल को, इस वजीफे को जिस दिन आप पढ़ेंगे वो दिन आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा, क्योंकि ये अफजल जिक्र है और जो शख्स इस जिक्र को पढ़ लेता है रब्बे करीम उसके तमाम मसाइल को हल फरमाता है और बंदे के मुंह से निकली हुई हर बात को जरूर पूरा फरमाता है। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को, इस वजीफे को आप जरूर पढ़े। दुनियावी परेशानियों, मुसीबतों, गमों, दुखों, तकलीफों से निजात पाएं, कामयाबियों से मुस्तफीद हों, आखिरत में अच्छे और बुलंद दराजात के लिए, जन्नत में आला मुकाम पाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं करें। इसके अलावा जिन लोगों के वालिदैन इस दुनिया फानी से रुखसत हो चुके हैं, जिन लोगों के दादी या दादा अबू इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, या कोई बहन भाई रुखसत हो चुका है, यानी अपने अजीज और कारिब में से कोई इस दुनिया फानी से रुखसत हो गया है, तो उसे चाहिए रोजाना इन कलिमात को, इस मुकद्दस बाबरकत तस्बीह को पढ़ के उनके लिए दुआए मगफिरत करे, उन्हें इसाले सवाब पेश करे। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से उन पर आने वाले जितने भी अजाब होंगे वो टल जाएंगे, उनकी कब्र रोशन होगी, वसी होगी, कुशादा होगी। अल्लाह करीम उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बनाएगा और जन्नत की वादियों में से उस शख्स को वादियां अता की जाएंगी। जो लोग इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ के अपने मरने वालों को बख्श देते हैं, रब्बे करीम उनकी आखिरत को जन्नत बना देता है, और जो शख्स खुद पढ़ता है रब्बे करीम उसके तमाम गुनाहों को भी मुआफ फरमा देता है। तो जिस अमल के, जिस तस्बीह के इतने ज्यादा फायदे हों, हमें उस तस्बीह को जरूर थामना चाहिए और अपने मालिक के हकीकी से रुजू करना चाहिए। अल्लाह करीम हमारी तमाम हाजात और ख्वाहिशात को पूरा फरमाएगा, दुनिया और आखिरत की तमाम नेमतें हमारे कदमों में रखेगा। इस अमल को, इस वजीफे को आप खुद भी करें, अपने प्यारों के साथ जरूर शेयर करें ताकि तमाम लोग इस वजीफे से इस्तिफादा हासिल करें, हम सबको सदका जारिया का सवाब मिलता रहे। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने रोजाना दिन में किसी भी टाइम, किसी भी वक्त या किसी भी नमाज के बाद 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 का विर्द करना है, या फिर अस्तगफार की कोई दुआ पढ़नी है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह अल्लाहुम्मा ग़फिरली या इलाही इग़फिरली या इलाही वरहमनी या इलाही या अरहमर राहिमीन। यानी आप कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं, कोई भी इनमें से कलिमात पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर सारा मुआमला छोड़े। नंबर 2 पे आपने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इन कलिमात को आपने 100 मरतबा पढ़ना है। और जब आप 100 मरतबा इन कलिमात को भी पढ़ लें तो फिर आपने 100 मरतबा हस्बी अल्लाह हस्बी अल्लाह हस्बी अल्लाह का विर्द करना है। और जब आप 100 मरतबा हस्बी अल्लाह भी पढ़ लें तो फिर आपने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अजीम इन कलिमात को भी आपने 100 मरतबा पढ़ना है। आप चाहें तो इन कलिमात को मुकम्मल पढ़ सकते हैं, और अगर आप चाहें तो इन कलिमात को सिर्फ इतना भी पढ़ सकते हैं, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इन कलिमात को इतना भी पढ़ सकते हैं, और इस तरह भी पढ़ सकते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अजीम। जैसे आपको मुनासिब लगे वैसे आप इन कलिमात को पढ़ सकते हैं। और याद रखें, अगर आपने इन
ان کلمات کو صبح کیا ہے تو شام ہونے تک، اور اگر شام کو کیا ہے تو دن ہونے تک اللہ کریم آپ کی تمام دل کی مرادوں کو پورا فرمائے گا، حاجات کو پورا کرے گا، اور جو میں نے آپ کو فوائد و فضائل بتلائے ہیں رب کریم آپ کو ان تمام فوائد و فضائل سے بھی ضرور مستفید فرمائے گا۔ اس کے علاوہ جب آپ ان کلمات کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 100 مرتبہ اس چھوٹے سے درود پاک کو پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ صرف ان کلمات کو، اس درود پاک کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس درود پاک پڑھنے سے اللہ کریم آپ کی تمام دنیاوی پریشانیوں، دنیاوی مصیبتوں کو ختم کرے گا، اور اگر اچانک مصیبت آن پڑے تو اللہ کی غیبی مدد حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ ہر طرح کے حادثات سے محفوظ رہیں گے، چاہے حادثات جانی ہو یا مالی ہو، رب کریم آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ اور یاد رکھیں یہ جو میں آپ کے ساتھ کلمات شیئر کرتی ہوں یہ ہمارے صحابہ کرام، اولیاء کرام، اکابرین کے وظائف ہیں، ان کی یہ دعائیں ہیں جو وہ صبح بھی پڑھتے تھے، شام کو بھی پڑھتے تھے، اور اپنے دل کی مرادیں اللہ سے خود پوری کرواتے تھے۔ اور یاد رکھیں جو لوگ اس وظیفے، ان دعاؤں کے ساتھ ساتھ پنجگانہ نماز کی پابندی کریں گے اللہ کریم انہیں اور زیادہ عطا فرمائے گا، اور جب اللہ رب العزت عطا کرنے پہ آتا ہے تو بہت زیادہ عطا کرتا ہے، چاہے وہ دنیاوی کوئی حاجت ہو چاہے وہ آخرت کی حاجت ہو، رب کریم ضرور پوری فرماتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ضرور پڑھیں، ان دعاؤں کو آپ ضرور پڑھیں، اور اپنے مقاصد کو پورا ہوتا اور مقدر کو چمکتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ یہ ایسی بابرکت مقدس دعائیں ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی پڑھی ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پریشان ہوتے تو ان کلمات کو پڑھتے، ان دعاؤں کو پڑھتے اور اللہ سے سوال کرتے اور اپنی دعائیں قبول بھی کرواتے۔ تو اللہ رب العزت کے جب پیارے محبوب یہ مقدس دعائیں پڑھ کے اللہ سے اپنی باتیں منواتے تھے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بھی یہ باتیں بتلا دی، اور صحابہ کرام نے ان پر عمل کیا، اکابرین بزرگان دین نے ان پر عمل کیا، اور علماء کرام نے اپنی کتابوں میں لکھا، محدثین نے لکھا، اور اس کی وضاحت ہمیں قرآن و حدیث سے ملتی ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ان مقدس کلمات کو پڑھیں۔ کلمہ تجربہ وہ کلمہ ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی لے کر دے گا اور ہمارا بیڑا پار کروائے گا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ان کلمات کو ضرور پڑھیں، اور اللہ رب العزت کی عطائیں باران رحمت دونوں ہاتھوں سے اکٹھی کریں، کیونکہ اللہ کی جب عطائیں برستی ہیں، اللہ کی جب رحمتیں برستی ہیں تو پھر ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی، کیونکہ حقیقی مالک صرف اللہ ہے، وہی ہمیں عطا کرتا ہے۔ تو آپ نے اللہ رب العزت سے رو کر مانگنا ہے، جو بھی مانگنا ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، خواہش ہے، اللہ سے مانگے، اللہ سے رجوع کریں، اور اپنے مقدر اور نصیب کے بند تالوں کو کھلوائیں، بند دروازوں کو کھلوائیں، اور اپنے مقدر کو چمکانے کے لیے اللہ سے التجائیں کریں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو میری تمام مائیں بھی کریں، بہنیں بھی کریں، بھائی بھی کریں، اور دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔